अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बुलिंग एक ऐसी हरकत या रवैया है जो दूसरों के लिए तकलीफ़ या परेशानी का सबब बनता है। बुलिंग एक सोशल इशू है जिसे हम सब समझते हैं, लेकिन अगर इस टॉपिक को एक मुनज़्ज़म तरीक़े में हम जानेंगे तो इसकी गहराई को समझ पाएंगे। और हमारा इस सीरीज़ का मकसद ही है कि कंसर्न्स को इस्लामिक पर्सपेक्टिव से देखने की कोशिश करना। बुलिंग के सबसे ज़्यादा शिकार बच्चे और नौजवान होते हैं, ख़ास तौर पर स्कूल्स और कॉलेजेस के एनवायरनमेंट्स में। लेकिन ये मसला वर्क प्लेसेस और डोमेस्टिक लेवल पर भी आम होता जा रहा है। मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने बुलिंग के न्यू फॉर्म्स जैसे साइबर बुलिंग को भी जन्म दिया है, जहां लोग सोशल मीडिया और मैसेजिंग या गेमिंग प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करके दूसरों को हैरेस करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि बुलिंग किस तरह की जाती है। जिन तरीक़ों से बुलिंग की जाती है उनमें शामिल हैं बॉडी शेमिंग करना, किसी को मारना, धक्का देना, डराना या उनकी पर्सनल बिलोंगिंग्स छीन लेना, किसी के साथ ज़बरदस्ती करना, एम्बैरस करना, किसी का मजाक उड़ाना, गंदी बातें कहना या नाम रखना, किसी के बारे में अफवाहें फैलाना या उनकी बदनामी करना, या किसी की रेपुटेशन ख़राब करने फॉल्स नेगेटिव रिव्यूज़ देना, रेसिज्म, सेक्सिज्म या किसी के बैकग्राउंड का मजाक उड़ाना, किसी के फेलियर्स को बार बार याद दिलाना, रैगिंग, किसी को ऐसे काम करने पर मजबूर करना जिससे विक्टिम शर्मिंदा हो या परेशान हो। डोमेस्टिक लेवल में जब ऐसा होता है तो उसमें शामिल होता है वर्बल अब्यूज़, इमोशनल मैनिपुलेशन, कंसिस्टेंटली नीचा दिखाना, बार बार गिल्टी फील करवाना। अक्सर बात बुलिंग से शुरू होती है और डोमेस्टिक वायलेंस तक पहुंच जाती है। वर्क प्लेस में इस तरह से ये होता है। किसी का काम रोकना, किसी के काम का या आइडियाज़ का क्रेडिट खुद ले लेना, मीनिंगलेस टास्क देना, किसी को मीटिंग्स, सोशल इवेंट्स या डिसीजन मेकिंग से जानबूझकर एक्सक्लूड करना, किसी को ग्रुप से बाहर करना, उनकी इमेज ख़राब करना, किसी टास्क से पहले डीमोरलाइज करना। स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से 30% एम्प्लॉइज़ वर्क प्लेस बुलिंग का शिकार होते हैं। साइबर बुलिंग में शामिल हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर गंदी बातें लिखना, धमकियां देना या पर्सनल इन्फॉर्मेशन का मिसयूज़ करना, ऑफेंसिव कंटेंट पोस्ट करने को कहना, हरासमेंट, मजाक उड़ाने की नीयत से किसी के वीडियोस पोस्ट करना, बिना इजाज़त किसी के फ़ोटोज़ अपलोड करना। जब किसी को बुली किया जाता है तो इसका असर विक्टिम के जिस्मानी और ज़हनी सेहत पर होता है। ये विक्टिम की सेल्फ एस्टीम को नुकसान पहुंचाता है। विक्टिम को इन चीज़ों का सामना करना पड़ता है: डिप्रेशन, एंजाइटी, बर्नआउट। इसके अलावा नींद की कमी, हाई ब्लड प्रेशर, एकेडमिक परफॉर्मेंस रिड्यूस हो जाती है, प्रोडक्टिविटी, मोटिवेशन और अटेंडेंस पर नेगेटिव असर पड़ता है, ग्रोथ और पर्सनालिटी पर गहरा असर पड़ता है, सोशल लाइफ इफ़ेक्ट होती है। कभी ये सुसाइडल थॉट्स, यहाँ तक कि सुसाइड तक का सबब भी बन जाता है। जो लोग बुली करते हैं उनके इस बिहेवियर के पीछे पर्सनालिटी, एनवायरनमेंट और सोशल फैक्टर्स हो सकते हैं। कुछ रीजंस ये हो सकते हैं: घर में एग्रेशन या वायलेंस विटनेस करना, पेरेंट्स का अपने बच्चों के लिए फिजिकली या इमोशनली अवेलेबल ना रहना। कुछ लोग बुलिंग इसलिए करते हैं क्योंकि उनका खुद पर भरोसा नहीं होता और वो दूसरों को नीचा दिखाकर अपने आप को सुपीरियर महसूस करते हैं। पीयर प्रेशर, अक्सर लोग बुलिंग करते हैं ताकि वो कूल दिख सके, दूसरों पर अपना रोब जमा सके, अपनी पावर या सुपीरियॉरिटी जता सके। वायलेंस, एग्रेशन, डोमिनेंस को ग्लैमराइज करने वाली मूवीज, गेम्स और सोशल मीडिया बुलिंग के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करते हैं। साइबर बुलिंग भी टेक्नोलॉजी मिसयूज की वजह से होती है। बुलिंग के खिलाफ स्ट्रिक्ट पॉलिसीज ना होना भी एक वजह हो सकती है, जिससे बुली में डर नहीं रहता। एंगर मैनेजमेंट इश्यूज, पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स भी वजूहात हो सकते हैं। जेलसी और इनसिक्योरिटी, किसी से हसद हो, किसी की सक्सेस या पॉपुलैरिटी हजम ना हो तो उनका कॉन्फिडेंस तोड़ने उनको बुली किया जाता है। कुछ लोग अटेंशन लेने के लिए या माहौल में डिस्टर्बेंस पैदा करने के लिए बुलिंग करते हैं।
دوسروں کو نہ سمجھ پانا، دوسروں کی تکلیف کو نہ سمجھ پانا، اپنے ایموشنز کنٹرول نہ کر پانا بھی کچھ ریزنز ہے۔ although لفظ بلینگ کا ذکر اسلامک ٹیکسٹ میں نہیں ہے، ہر وہ عمل جو کسی کی عزت کو غارت کرے، ذلیل کرے یا ظلم کرے، اس کی سختی سے مذمت کی گئی ہے۔ اللہ اور رسول کے ارشادات انسانی اخلاق کو بہترین بنانے پر زور دیتے ہیں۔ اسلامی تعلیمات عزت، انصاف، نرمی اور رحمت پر مبنی ہیں۔ سورہ حجرات میں مذاق اور تذلیل سے، طعنے دینے سے منع کیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظلم سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے دن اندھیروں کا سبب بنے گا۔ بلینگ بھی ایک طرح کا ظلم ہے۔ حدیث میں ہے کہ اپنے بھائی کے ساتھ بہترین سلوک کیا جائے۔ مسلم کا بھائی ہے، نہ وہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ ہی اسے ذلیل کرتا ہے۔ اس حدیث میں کسی بھی شخص کو ذلیل یا شرمندہ کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی اور رحمت کا حکم دیا جب فرمایا، جو رحمت نہیں کرتا اس پر رحمت نہیں کی جاتی۔ نرمی اور رحمت بلینگ کے بالکل برعکس رویے ہیں۔ اس حدیث کو ہم سب جانتے ہیں، مسلم وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے محفوظ رہیں۔ یہ رویہ ظلم اور بلینگ کو ریجیکٹ کرتا ہے۔ بلینگ بھی ایک طرح کا ظلم ہے اور اسے روکنا ہر شخص کا فرض ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ صحابہ نے پوچھا، ظالم کی مدد کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، اسے ظلم سے روکو۔ اس فیمس حدیث کو بھی ہم اس کانٹیکسٹ میں لے سکتے ہیں، تمہارا ایمان مکمل نہیں جب تک تم اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی کا حق مار رہا ہے وہ قیامت سے پہلے معافی مانگ لے۔ سورہ آل عمران کی آیت 110 میں کہا گیا ہے، تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے بھیجی گئی ہے، تم اچھائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو۔ اس آیت کے تحت مسلمان اس طرح کے چیز میں انوالو نہیں ہو سکتا۔ پیرنٹس کو اپنے بچوں میں شروع سے عزت اور رحمت کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے۔ بلینگ کے خلاف ورکشاپس اور اویئرنیس کیمپینز آرگنائز کیے جا سکتے ہیں۔ لیڈرز اور رول ماڈلز اپنے عمل سے اچھی مثال قائم کر سکتے ہیں۔ اتنا کانفیڈنس ہو ہر بچے میں کہ وہ ہر بات شیئر کر سکے اپنے پیرنٹس کے ساتھ۔ وکٹم اگر خود چپ چاپ سہتا رہے گا تو وہ اپنے لیے مزید مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ پیرنٹس اپنے بچوں میں ایسے ٹریٹس دیکھ کر سمجھ سکتے ہیں کہ بچے میں کسی کو بلی کرنے کے چانسز ہیں۔ بلی کو اگر سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ کی یا کاؤنسلنگ کی ضرورت ہو، اسے نظر انداز نہ کرے۔ اس مسئلے کا حل کلیکٹیو ایفرٹ کے ذریعے ممکن ہے، جب گھر، اسکول اور سماج مل کر پریونٹیو میجرز لیں اور وکٹمز اور بلیز دونوں کو سپورٹ پرووائڈ کریں۔ بلینگ کو رپورٹ کرنے کے لیے سیف اور کانفیڈینشیل میکانزمز ہونے چاہیے۔ اسکولز، ورک پلیسز اور فیملیز کو سیف انوائرمنٹ بنانے کی ضرورت ہے جہاں لوگ اپنی بات کہہ سکیں اور ان کی عزت کی جائے۔ اینٹی بلینگ پالیسیز، ایجوکیشن پروگرامز اور مینٹل ہیلتھ ریسورسز کو پروموٹ کرنا ضروری ہے تاکہ اویئرنیس اور پریونشن کا کام کیا جائے، تاکہ ہر شخص خوشی اور عزت کے ساتھ جی سکے۔ ان شارٹ، بلینگ اسلام کے تعلیمات کے خلاف ہے اور اس کا اثر دونوں بلی کرنے والے اور وکٹم دونوں پر غلط ہوتا ہے۔ اسلام سکھاتا ہے کہ سب انسانوں کو عزت اور رسپیکٹ کے ساتھ ٹریٹ کرنا چاہیے، چاہے ان کا ریس، مذہب یا بیک گراؤنڈ کچھ بھی ہو۔ مسلمانوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ کسی بھی طرح سے دوسروں کو نقصان نہ پہنچائے، چاہے اپنے الفاظ سے ہو یا اعمال سے۔ بلینگ جو ایموشنل تکلیف کا سبب بنتا ہے، اسلام میں ظلم کے زمر میں آتا ہے۔ اسلام معافی اور ریکنسیلیشن پر بھی بہت زور دیتا ہے۔ اگر کوئی مسلمان بلینگ میں ملوث ہو تو اسے چاہیے کہ اپنے وکٹم سے معافی مانگے اور اپنے ایکشنز کا کفارہ ادا کرے۔ اس میں معافی مانگنا، اپنے غلط رویے کا ازالہ کرنا اور فیوچر میں اپنے بیہیویئر کو بہتر بنانے کا ارادہ کرنا شامل ہے۔ اللہ ہم سب کو ایک دوسرے کے ساتھ انصاف، محبت اور رسپیکٹ سے پیش آنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔